लोग वहाँ की जो आवाम है इस वक्त, वहाँ जो असम्बली है वहाँ सारे 547 के लोग हैं, वो लोग अपना काम नहीं कर रहे हैं, वज़ीर भी बेबस हैं, वहाँ के जितने भी MPs है पूरा सिस्टम बैठ गया है। और सिस्टम तो ऐसा नहीं हो सकता कि आपके पास हथियार हो और हथियार के जोर पर आप लोगों पर अपनी हुकूमत जमाएं। वहाँ सियासी अमल, जितनी भी सियासी पार्टियां हैं उनके लिए स्पेस खत्म होता जा रहा है और सियासत वहाँ खत्म होती जा रही है। बलूचिस्तान में भाई अभी देखो हमारे इलाके में गैस कोई नहीं है, पानी क्या यानी दूर दूर से लोग आते हैं, पानी यहाँ से ले जाते हैं। भाई हमारा पानी का मसला है, हमारा बिजली का मसला है, हमारा गैस का मसला है, हमारा अभी देखो कोयटे से कराची तक 10 रोजगार का एक जरिया है। वहाँ ये बॉर्डर ट्रेड है, वहाँ ना कोई फैक्ट्री है ना कोई इस तरह के इदारे है या सरकारी ड्यूटी है। आपको पता है कि हमारे एमफिल किए हुए बच्चे भी मोटरसाइकिल के ऊपर पेट्रोल ढुलाई करते हैं। एमफिल किए हुए बच्चे ईरान से लाते हैं, ईरान से लेके आते हैं। ईरान के तो वहाँ से बॉर्डर से आ जाता है, लेकिन पंजगूर से, तुरबत से, गवादर से, कलार से मस्तुम तक इसको पहुंचा देते हैं मोटरसाइकिल के ऊपर, या कोयटा तक मोटरसाइकिल के ऊपर। इसमें 70 लीटर होते हैं, 120 लीटर होते हैं। तो मजबूर अमन नहीं है वहाँ पे, बलूचिस्तान में वहाँ पे अमन नहीं है, एजुकेशन नहीं है, अस्पताल खराब। आप स्टूडेंट हो, स्टूडेंट आपने यूनिवर्सिटी के अंदर कौन सी मतलब ऐसी चीजें देखी हैं जो आप समझते हैं कि नहीं होनी चाहिए? जी नाज़रीन, तो हमारे साथ जमात इस्लामी के एक और भाई जो कि बलूचिस्तान से यहाँ पे आए हुए हैं, प्रेस क्लब के सामने जो है धरना जारी है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम सर, क्या हाल चाल? अल्हम्दुलिल्लाह। हलीम हमास, नाइब आमिर जमात इस्लामी कोयटा। माशाल्लाह। सर, मैं थोड़ा सा आपसे जानना चाहूँगा, बड़े बेसिक से आप लोगों का मुतालबात हैं, कोई उम्मीद नज़र आ रही है गवर्नमेंट मानेगी या क्या सिचुएशन है? इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह लॉन्ग मार्च जो हमने, ये जो हमारा 7वां 8वां दिन है, तो काफ़ी मुश्किलात झेली, लेकिन इसके नतीजे में अल्हम्दुलिल्लाह एक वफाकी हुकूमत ने मुज़ाकरात का अमल शुरू कर दिया है। हमारे जो 8 मुतालिबात हैं, हमारी टीम आज यहाँ लाहौर से रवाना हो गई इस्लामाबाद के लिए, तो वहाँ जाकर इंशाल्लाह आज इनके मुज़ाकरात शुरू हो जाएंगे। इन मुज़ाकरात के नतीजे में हमें यह मालूम हो जाएगा, थोड़ा बहुत हमें इशारे मिल जाएंगे कि हुकूमत संजीदा है कि नहीं, हुकूमत मसाइल हल करना चाहती है कि नहीं चाहती। मेरे ख्याल में हुकूमत के लिए, इस रियासत के लिए, इस सिस्टम के लिए एक बेहतरीन चांस है, बेहतरीन मौका है कि वो बलूचिस्तान की आवाज़ सुने। वहाँ जो आतिशफशां पट पड़ने वाला है, इसको पटने से बचाए। और वहाँ जो इतना फ़र्क है, यानी आप ज़रा दूसरे सूबों को देख लें, बलूचिस्तान की हालत देख लें, वहाँ शहराई महफूज नहीं है, वहाँ अगवा बर तावान हो रहे हैं, वहाँ तालीमी निज़ाम तबाह बर्बाद हो गया है, यहाँ लोगों का रोज़गार तबाह हो गया है, आपके सामने तमाम बॉर्डर्स बंद हो गए हैं। तो ये सूरत हाल है सारे इन मसाइल के हल के लिए इंशाल्लाह उम्मीद है। सर, मैं थोड़ा सा आपसे ये जानना चाहूँगा, खास कर जो वहाँ पे लोगों को बड़ा उठाया जाता है, हम न्यूज़ में सुनते हैं तकरीबन हर फैमिली के अंदर किसी न किसी बंदे को उठा लेते हैं, ये कौन उठाता है? मैं ये थोड़ा सा जानना चाहूँगा आपसे। असल में हमने यहाँ बात रखी है पंजाब के सामने भी, वफाक के सामने भी, तमाम आवाम के सामने। बलूचिस्तान वालों को, पंजाब वालों को शुक्रिया कि हमारा भरपूर इस्तकबाल किया, हमें यहाँ आने का मौका दिया। हमने इनको बताया कि भाई वहाँ जो पश्तून मर रहा है, बलोच मर रहा है, पंजाबी मर रहा है, हज़ारा मर रहा है, ये सारा कुछ एक शख्स कर रहा है, एक वो है। और इसमें जिस बंदे का कातिल मालूम ना हो, जाहिर बात है रियासत उसका कातिल है, ये जो कातिल है ये आकर कत्ल कर देता है और वहाँ से गायब हो जाता है। इसका क्या मतलब है? अगर वो पकड़े जाएं, उनको सजा दी जाए, तो लोगों को मालूम हो जाएगा कि भाई कातिल पकड़ा गया और सजा दी गई। आज तक न किसी कातिल को पकड़ा गया है। इस पूरे निज़ाम में ये जो बिल्कुल ऐसा गैर मालूम सूरत हाल है। ऐसा क्यों जा रहा है? ये जुल्म बलोचों के साथ ही क्यों है? असल में डर किस चीज़ का है? असल में ये है कि लोग, वहाँ की जो आवाम है इस वक्त, वहाँ जो असम्बली है वहाँ सारे 547 के लोग हैं, वो लोग अपना काम नहीं कर रहे हैं, वज़ीर भी बेबस हैं, वहाँ के जितने भी MPs है पूरा सिस्टम बैठ गया है। और सिस्टम तो ऐसा नहीं हो सकता कि आपके पास हथियार हो और हथियार के जोर पर आप लोगों पर अपनी हुकूमत जमाएं। वहाँ सियासी अमल, जितनी भी सियासी पार्टियां हैं उनके लिए स्पेस खत्म होता जा रहा है और सियासत वहाँ ख़त्म होती जा रही है। बलूचिस्तान में अगर सियासत नहीं होगी, जमहूरियत नहीं होगी, तो मज़ीद ये मसाइल होंगे। और मसाइल क्या नतीजा निकलेगा? आप जितने लोगों को दबाएंगे ना, और जितना दबाते जाएंगे, वो स्प्रिंग की तरह वापस रद्द-ए-अमल देंगे, बड़ा खतरनाक होगा। और सर, ये भी हम देखते हैं कि जो मारंग बलोच है वो भी बड़ा आवाज़ उठाती है, जो लोगों को किडनैप किया जाता है। आप लोग भी उसको सपोर्ट करते हो या क्या सीन है? अब मारंग बलोच है, ये एक डॉक्टर खातून है, तालीम याफ्ता लोग हैं। इसके साथ जो शाजी है सबगतला, वो हमारे साबिक आमिर जमात इस्लामी बलूचिस्तान मौलाना अब्दुल साहब के बेटे फर्जंद हैं उनके। वो लोग उठे थे, उन्होंने आवाज़ उठाई, सियासी अमल किया, और सियासी अमल के नतीजे में उन्होंने आवाज़ उठाई, हुकूमत ने जाकर उनको गिरफ्तार कर लिया। इसकी वजह से आम जो लोगों के जो जज्बात हैं, जो एहसासात हैं, वो इनके साथ हैं। यानी कि लोगों के लिए जो आवाज़ उठाता है उसको भी उठा लिया जाता है और उनको बंद कर दिया जाता है। हमारा मुतालिबा एक ये भी है कि जो मारंग है और जो सबगतला शाजी है, इन लोगों को सबको रिहा कर दिया जाए। वहाँ जो कुछ लोग बात करते हैं, तो जाहिर बात है कुछ लोग जिनके मफादात वहाँ मुंसलिक है,
جو بتے لینے میں مصروف ہے, جو وہاں کے سمنگلی میں مصروف ہیں, اور جو وہاں نظام کو, جمہوری نظام کو چلنے نہیں دیتے, وہی لوگ یہ کام کر رہے ہیں. اور سر اکثر ہم یہ بھی سنتے ہیں کہ بعض اوقات مطلب ادھر پنجاب سے لوگ جاتے ہیں اور ادھر سے ان کی لاشیں آتی ہیں, وہ کیا سین ہے, ان کو کون مارتا ہے؟ اصل میں یہ سار جو میں نے پہلے بتا دیا ہے کہ یہ سب کچھ میں ایک ہی شخص مسلمان جو بلوچ کو بھی مارتا ہے, پشتون کو بھی مارتا ہے, ہزاروں کو بھی مارتا ہے, پنجابی کو بھی مارتا ہے, وہاں کے جتنے بھی لوگ آتے ہیں ان کو مارتے ہیں. وہاں جو پیٹرول ہے نا, جو بارڈر ٹریڈ وغیرہ سب کچھ ہے, وہاں عوام دیکھے کہ وہاں کاروبار نہیں ہے, کارخانے نہیں ہے, وہاں کچھ بھی نہیں ہے. وہاں بہت سارے جو ہمارا روزگار کا ہے وہ بارڈرز پر منحصر ہے. اس میں ایک باجا بارڈر جو ہمارا چمن بارڈر ہے, یہ جو چمن کی آبادی ہے, یقین جانیے اس وقت وہ لوگ خودسوزی کر رہے ہیں, خودکشیاں کر رہے ہیں, ان کے پاس کاروبار نہیں رہ گیا, بارڈر آپ نے بند کر دیا. بارڈر ٹریڈ پوری دنیا میں ایک بڑا کاروبار ہوتا ہے. آپ راہداری دے سکتے ہیں, راہداری دے دیں کہ لوگ کہتے ہیں کہ آپ کاروبار کرتے جائیں. بلوچستان میں جب اتنی بری صورتحال ہے, آپ کو کیا پڑا ہوا ہے کہ آپ وہاں جا کر بارڈر ٹریڈ بند کر دیں؟ بارڈر ٹریڈ کیوں بند کرتے ہیں؟ اس کے لیے ایک اچھا سا راستہ دے دیں, آپ کا ٹیکس بھی جمع ہوتا جائے گا, آپ کا کاروبار بھی بڑھتا جائے گا اور بہتری آ جائے گی انشاءاللہ. اور سر ایک آپ لوگوں کا مطالبہ ہے کہ سی پیک میں آپ لوگوں کو حصہ دیا جائے, تو وہ کیا ہے مطلب؟ سی پیک میں اس وقت جتنا بھی کچھ ہوا ہے, حالانکہ ہوا ہے بلوچستان کے نام پر, گوادر کے نام پر ہوا ہے. گوادر نہ ہو تو سی پیک کیا ہو جائے گا؟ لیکن سی پیک کے جتنے بھی پروجیکٹس وغیرہ ہیں وہاں بلوچستان میں ابھی تک کچھ بھی نہیں ہے. اگر آپ کو یقین نہیں آتا ہے, آپ جا کر وزٹ کر لیں بلوچستان کا, آپ کو کچھ بھی نظر نہیں آئے. کام نہیں ہو رہا ادھر, بالکل کام نہیں ہو رہا, سب کچھ باہر ہوتا جا رہا ہے, لوگوں کو دھوکہ دیا جا رہا ہے. اسی وجہ سے لوگوں کے اندر احساس محرومی پیدا ہو رہی ہے. ویسے ہم نے یہ مطالبات اٹھائے, یہ مطالبات ہم نے سامنے رکھے ہیں. اگر حکومت نے سنجیدگی دکھائی اور مطالبات کو حل کرنے کی کوشش کی تو ٹھیک ہے, ہم واپس جائیں گے, مارچ واپس بلوچستان پہنچ جائے گا. وہاں لوگوں کو خوشخبری دے گا کہ بھائی وفاق نے ہماری بات سنی, اسلام آباد نے ہماری بات سنی, مزید انشاءاللہ مطالبات ہمارے حل ہوں گے. آپ لوگ انشاءاللہ امید رکھیں. اور اگر خدا نخواستہ مطالبات نہیں ماننے جاتے تو آپ لوگ ادھر سٹے کرو گے, ادھر ادھر اسٹے نہیں کریں گے, یہاں بالکل اسٹے نہیں کریں گے. یہ سارے ہمارے جتنے بھی کارکنان ہیں, یہ جو قافلہ ادھر آیا ہے, یہ قافلہ اسلام آباد کی طرف روانہ ہوگا. اگر اسلام آباد میں ہمارے گورنمنٹ روک رہی ہے سر, ہم دیکھ رہے ہیں چاروں سائڈ پہ اس کے پولیس, باوجود بھی جماعت اسلامی کی ایک تاریخ ہے, جماعت اسلامی کو آج تک کسی نے روکنا نہیں پایا ہے. آپ کو یاد ہے کہ جو بنظیر کی حکومت تھی, انہوں نے دھرنے دیے تھے قاضی حسین احمد مرحوم رحمۃ اللہ علیہ نے, اور وہ دھرنے کامیاب ہو گئے تھے, بنظیر کی حکومت گر گئی تھی. اب بھی یہ جو کاروان ہے, کل حافظ نعیم رحمان صاحب نے جماعت اسلامی کے امیر نے اعلان کیا ہے کہ اگر مطالبات نہیں مانے گئے تو انہوں نے کہا ہے کہ میں مارچ کی خود سربراہی کروں گا اور اس مارچ کو لے کر چلوں گا اسلام آباد. السلام علیکم صاحب. وعلیکم السلام. بھائی آپ تھوڑا سا اپنے بارے میں بتائیے گا, آپ اسٹوڈنٹ ہیں؟ جی میں اسٹوڈنٹ ہوں, اسلامی جمعیت طلبہ کا رکن ہوں, اور یونیورسٹی آف لورائی میں زولوجی ڈپارٹمنٹ میں پڑھ رہا ہوں. جی تو اسٹوڈنٹ ہو کر آپ جو ہے بیسک جو بلوچستان والوں کے جو مطالبات ہیں ان کو لے کر جناب ان کی ترجمانی کرتے ہوئے یہاں پہ بیٹھے ہو, کیا کو امید نظر آ رہی ہے یا نہیں, کیا سین ہے؟ جی بہت سے امید نظر آ رہے ہیں. ہم وہاں سے اپنی فریاد لے کر آئے, وہاں ہمیں بہت تنگ کر رہے ہیں. یہاں امن نہیں ہے, وہاں پہ بلوچستان میں وہاں پہ امن نہیں ہے, ایجوکیشن نہیں ہے, اسپتال خراب آپ ہے. اسٹوڈنٹ ہو, اسٹوڈنٹ آپ نے یونیورسٹی کے اندر کون سی مطلب ایسی چیزیں دیکھی ہیں جو آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں ہونی چاہیے؟ یعنی کہ اسٹوڈنٹ کے کون سے مطالبات ہیں, کون سے ایسے حقوق ہیں جو وہاں پہ ان کو دبایا جاتا ہے؟ وہاں پہ یہ ہے کہ ہماری پنجاب کی حکومت سے ہمارے وہاں پہ اسکالرشپ کے پروگرامات ہوتے ہیں, ان کو وہاں پہ یعنی کہ پنجاب گورنمنٹ ادھر دے رہی ہے, ادھر کی گورنمنٹ آپ لوگوں کو نہیں دے رہی؟ وہاں پہ نہیں دے رہے, ہمیں نہیں دے رہے, کچھ فیسلٹیز بھی نہیں دے رہے. جتنے بھی پروگرامات آتے فیسلٹی کسی کی طرف سے جہاں سے بھی آتے وہ ہمیں وہاں پہ نہیں دیتے. وہاں پہ مطلب وہاں سے کیا کیا ہیں جب مطلب پروجیکٹ لے کے آتے ہی نہیں ہے, پروجیکٹ لے کے آتے نہیں ہے, وہاں پہ آتے نہیں ہے. جو بھی لاتے ہیں مداخلت ہوتی ہے وہاں پہ خود کرپشن ہوتی ہے. وہاں سے وی سی سے لے کر عام ٹیچر تک سارے کرپشن کرتے ہیں, کرپشن میں ملوث ہوتے ہیں. ادھر فیس کتنی ہے سیمیسٹر کی؟ سیمسٹر کی 70,000 بھی ہے, 20,000 بھی ہے. مارننگ میں صرف مارننگ ہوتی ہے, وہاں پہ صرف مارننگ ہوتی ہے. وہاں پہ مختلف ڈپارٹمنٹ آپ کی زولوجی کے ڈپارٹمنٹ میں کتنی فیس ہے ایک سیمیسٹر؟ 9,000. 9,000 فیس تو مناسب ہے, پھر بھی فیس مناسب ہے, لیکن وہاں پہ کرپشن زیادہ ہے. وہاں پہ اور پروجیکٹ آتے ہیں ہمارے, ابھی سولر کے سسٹم بھی لگ رہے ہیں, وہاں پہ اور پروجیکٹ بھی آ رہے ہیں, لیکن وی سی جو ہے وہ اس کو انویسٹ وہاں پہ نہیں کر رہا ہے, صرف کرپشن کر رہا ہے. جتنے بھی پیسے آ رہے ہیں وہ کرپشن. وہاں پہ فیسلٹی نے ہمارے میں تھوڑا سا آپ سے ایک مثلا آپ لوگوں کے بیسک 8 مطالبات ہیں, ان میں سے ایک مطالبہ یہ ہے کہ وہ جو بارڈر ہے وہ کھولا جائے. میں تھوڑا سا آپ سے یہ جاننا چاہوں گا وہ کون سا بارڈر ہے اور اس سے کس کس ملک کے درمیان ٹریڈ ہوتی ہے اور اس کا فائدہ کیا ہے؟
ये हमारे ईरान के साथ हमारे ट्रेड हो रहे हैं, हमारे बॉर्डर है, इसी तरह चमन बॉर्डर है हमारा सबसे बड़ा मसला। वहाँ पे इतने लोग मर गए, इतने एहतिजाज पे बैठे थे, वो बंद किया था बॉर्डर, उसको खोल नहीं रहे। ट्रेड के लिए इलीगल तौर पे तो वो कर रहे हैं, लेकिन नहीं, अक्सर हम सुनते हैं ना, कहते हैं कि वहाँ से बलोच ये सॉरी उधर से कोई मतलब खासकर ईरान से कुछ ऐसी चीज़ें यहाँ पे स्मगल होती हैं, इस तरह का कोई सीन तो नहीं है, इस वजह से शायद उन्होंने बंद किया हो। नहीं, वो तो लीगल तौर पर भी कर सकते हैं, लेकिन हुकूमत के साथ इतना इख्तियार है, यहाँ पे हमें रोक सकते, किसी को रात को निकाल सकते हैं, लोगों को मार सकते, उठा सकते, वो भी तो कर सकते हैं। उनके हाथ में तो, रियासत के हाथ में तो सब कुछ है, सबको पता है कि वहाँ पे कौन कर रहे हैं। आपके यूनिवर्सिटी के अंदर को बच्चों को भी उठाया जाता है, अगवा किया जाता है? नहीं, यूनिवर्सिटी से वहाँ से नहीं, लेकिन मुदाखलत की कोशिश कर रहे हैं। 7-8 मरतबा उन लोगों ने कोशिश की, हालात वहाँ पे खराब हो गए। हमारे लोरलाई में धमाके हुए थे, लोरलाई में कैंट पर हमले हुए थे, इन लोगों ने खुद किए थे। जब वहाँ सर आप काम क्या करते हैं? मैं जमात इस्लामी का अमीर हूँ माशाल्लाह, ज़िले मस्तूम का, और पॉलिटिक्स करता हूँ, सियासी वर्कर हूँ। माशाल्लाह। मैं थोड़ा सा आपसे जानना चाहूँगा, आप लोगों के 8 मुतालबात हैं, मैं हर एक जो मुतालबा है वो मुख्तलिफ लोगों से डिस्कस करने की कोशिश कर रहे हैं। मैं आपसे ये जानना चाहूँगा, खास कर एक आप लोगों का ये भी मुतालबा है कि मुनशियात की रोकथाम को रोका जाए। मेरा आपसे सवाल यह है कि मुनशियात की रोकथाम के लिए गवर्नमेंट ने वो बॉर्डर जो है वो बंद कर दिए हैं, आप ऊपर से कह रहे हो कि बॉर्डर भी खोले जाएं और ऊपर से आप कह रहे हैं कि मुनशियात को भी रोका जाए, क्या सीन क्या है? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। मंशियात के हवाले से मेरे ख्याल में बॉर्डर से तो इतना मंशियात नहीं होता है जितना ये हमारे ये लोग खुद मंशियात के लिए इनके कारोबार है, सिस्टम के लोगों के जो बड़े बड़े लोग स्मगलर है, बड़े बड़े लोग है, मंशियात फरोख्त है, इनके सारे मुआहदे बातें सारे सिस्टम इनके बने हुए हैं। इस बात को ये नहीं डाले कि बॉर्डर हमने मंशियात के लिए बंद किया है, तो अभी बॉर्डर बंद है, अभी मंशियात कहाँ से आ रहे हैं? इस वक्त अभी भी आ रही हैं, अभी भी आ रही है। हर तरफ आपको मवाली मिलेंगे, हर तरफ चरसी मिलेंगे, ताकि यूनिवर्सिटियों के अंदर तलबा में मुख्तलिफ जगहों पे ड्रग माफिया बहुत वो आगे है इस वक्त। आप क्या समझते हैं किस मुल्क से ये स्मगल होके आती है जितने भी मुनशियात हैं, ईरान से या किसी और मुल्क से? मैं तो ये कह रहा हूँ कि वो स्मगल नहीं होता है, वो तो यही लोग खुद यानी कि कारोबार करते हैं इसका, वहीं पे हो सकता है, कहाँ जहाँ से भी हो सकता है, वो तो हुकूमत बता सकता है कि कहाँ से स्मगलिंग हो रहा है। लेकिन मैं तो ये कह रहा हूँ कि इस वक्त बॉर्डर बंद है, अभी कहाँ से हो रहा है ना? इस वक्त बॉर्डर तो बंद है, चमन बॉर्डर बंद है, ईरान बॉर्डर बंद है, तफ्तान बॉर्डर बंद है, सारे बॉर्डर बंद है, अभी मंशियात कहाँ से आ रहा है? ठीक है ना। और ये जो भत्ता लेने का सिलसिला है, आप लोगों का ये भी मुतालबा है कि भत्ता खोरी बंद की जाए, ये भत्ता कौन लेता है? ठीक है ना, हर चेक पोस्ट के ऊपर FC भत्ता लेता है। अगर ट्रांसपोर्ट वालों से लेते हैं या वैसे हर बंदे से? देखे वहाँ पे जो ट्रेड है ना बॉर्डर के साथ, वहाँ पे जो लोग तेल के कारोबार करते हैं वो मस्तूंग तक वहाँ से मोटरसाइकिल के ऊपर तेल लेके आते हैं। रोजगार के और जराए नहीं है वहाँ पे, रोजगार का एक ही जरिया है वहाँ, ये बॉर्डर ट्रेड है। वहाँ ना कोई फैक्ट्री है, ना कोई इस तरह के इदारे है, या सरकारी ड्यूटी है। आपको पता है कि हमारे MPhil किए हुए बच्चे भी मोटरसाइकिल के ऊपर पेट्रोल ढुलाई करते हैं। MPhil किए हुए बच्चे ईरान से लाते हैं, ईरान से नहीं, ईरान से लेके आते हैं। ईरान के तो वहाँ से बॉर्डर से आ जाता है, लेकिन पंजगूर से, तुरबत से, गवादर से, कलात से मस्तूंग तक इसको पहुंचा देते हैं मोटरसाइकिल के ऊपर, या कोयटा तक मोटरसाइकिल के ऊपर, जिसमें 70 लीटर होते हैं, 120 लीटर होते हैं। तो मजबूरन अपने बच्चों के पेट पालने के लिए तो ये तो कुछ करना तो पड़ेगा ना। अस्सलाम वालेकुम सर। बाबा साहब मैं देख रहा हूँ माशाल्लाह 50-60 साल आपकी एज है, आप भी इधर धरने में आए हुए हो, मकसद क्या है? मकसद हमारा जो मुतालबा है ना, हम उस मुतालबे को लेकर के हम लोग इस्लामाबाद रवाना हुए। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक की फजल करम से हमारे जिंदगी के रास्ते में जो रुकावट थी ना, वो सारा हम लोगों ने पलान करके अल्लाह पाक ने हमें इज्जत के साथ लाहौर तक पहुंचा दिया। और अभी भी इंशाल्लाह हमारा कोशिश है कि हम इस्लामाबाद जाएंगे। लेकिन हमारा मुतालबा ये है कि भाई आप ये हमें बताएं कि आप बलूचिस्तान के अवाम से दुश्मनी क्यों करते हैं, आपका दुश्मनी का मकसद क्या है? सर थोड़ा सा मैं ये भी आपसे ज़रूर जानना चाहूँगा, क्योंकि आपकी माशाल्लाह एज काफ़ी है, पहले हालात ज़्यादा ख़राब थे या अब ज़्यादा हालात ज़्यादा ख़राब है? क्योंकि वो अवाम के लिए रुकावटें बन रही है। अभी देखो ना, अभी कारोबार हमारे इलाके में ज़राअत तो बिल्कुल तबाही है। पहले हालात थोड़े बेहतर थे, उस वक्त हालात अच्छे थे, लेकिन उस वक्त भी ख़राब था।
لیکن ابھی جو ہے حالات بہت خراب ہو گئے کہ لوگ اپنے گھروں سے نکلنے کے لیے یعنی بازار جاتے ہیں یا اپنے کھیتی باڑی کی جاتے ہیں یا کوئی کام کے لیے جاتا ہے، لیکن اس کو واپس یہ تسلی اس میں نہیں ہے کہ ہم اپنے گھر سلامت واپس پہنچ جائے۔ ہم نے خود دیکھا ہے، ہمارے تو مقصد ہمارا یہ ہے کہ بھائی ہمارے جو مطالبہ ہے، ابھی آپ نے جو ہے چمن بارڈر بند کیا ہے، ایران بارڈر بند کیا ہے، ہمارا کاروبار روزگار ہمارے اسی کی وجہ سے۔ ابھی آپ سے میں نے ڈیزل لیا، ہم نے اسے اٹھا کے پھر اس بھائی کو دی دیا، پھر مطلب ہمارے 50 روپے 200 روپے یا 300 روپے ہماری بچت ہو جاتی ہے، اس کو بھی ہم سے چھین لیا ہے۔ ابھی ہم کو بتاؤ کہ ہم کدھر جائیں؟ آپ کیا کاروبار کیا کرتے ہیں؟ مطلب بچوں کے لیے روزگار کیسے کماتے ہیں؟ اب کبھی کاروبار کچھ بھی نہیں ہے۔ ابھی پہلے آپ کیا کرتے تھے؟ پہلے ہماری ذمہ داری تھا، ابھی ذمہ داری کچھ بھی نہیں ہے، ذمہ داری بھی نہیں کرنے دے ذمہ رہے؟ داری بھی نہیں کرتے، لیکن ذمہ داری کا خرچہ اتنا ہے کہ کم از کم ہر بور کے اوپر بور لگائے کم از کم 1 کروڑ روپے اس کا خرچہ ہے۔ ابھی ہم کو شام کا ہم لوگ کو نام شبیلے کے محتاج ہے، اور ہم 10 لاکھ روپے کہاں سے یعنی 1 کروڑ روپے کہاں سے ہم لاوے؟ یہ سارا گورنمنٹ نے ٹیکس لگایا ہوا ہے۔ سارا گورنمنٹ کا بلوچستان کے عوام کے ساتھ دشمنی ہے، کیونکہ ہم نے دیکھا ہے یہاں جو یہ جو کوٹمنڈو ہے، کوٹمنڈو سے اس طرف راستہ بالکل ایسا بنا ہوا ہے کہ یعنی بالکل واقعی بھائی پاکستان اس طرف ہے، اور کوٹمنڈو سے اس طرف آپ جائیں نا، آپ کو پتہ چلتا ہے کہ بھائی یہ پاکستانی ہے، بلوچستان پاکستان کا صوبہ نہیں ہے۔ بھائی کیوں صوبہ نہیں ہے؟ اسی پاکستان کی وجہ سے آپ لوگ آباد ہے، اسی پاکستان کی وجہ سے آپ لوگ جو بڑے بڑے ملکوں کے ساتھ جو بڑے بڑے دعویٰ کرتے ہیں، تو اسی وجہ سے پاکستان اس وقت جو ہے نا بلوچستان پاکستان کا دل ہے۔ سر ہم یہ بھی سنتے ہیں کہ وہاں پہ جرگے ہیں، مطلب بڑے بڑے لوگ ہیں، ان کی کمیٹیاں ہوتی ہیں، وہ کنٹرول کرتے ہیں آپ لوگوں کو، تو وہ جرگے بھی ان کو بھی آپ لوگ مطالبات وہ جرگہ ایسا جرگہ ہوتا ہے، وہ اپنے جو ہے نا یعنی اپنے سیاسی فوائد کے لیے، پارٹی کے، لیکن ہماری جو عوام کا مقصد ہے نا ان کی کوئی نہیں سنتا۔ ان کی کوئی نہیں سنتا ہے۔ ابھی میں ایک سیاسی نمائندہ ہوں، میرا کوشش ہے کہ بھائی ابھی دیکھو ہمارے علاقے میں گیس کوئی نہیں ہے، پانی کا یعنی دور دور سے لوگ آتے ہیں، پانی یہاں سے لے جاتے ہیں۔ بھائی ہمارا پانی کا مسئلہ ہے، ہمارا بجلی کا مسئلہ ہے، ہمارا گیس کا مسئلہ ہے، ہمارا ابھی دیکھو کوئٹہ سے کراچی تک 10,000 آدمی جو ہے شہید ہو گئے ہیں۔ اندازہ لگاؤ، حالانکہ سی پیک جو ہے نا کوئٹہ گوادر سے یعنی لاہور تک یہاں سے کوٹمنڈو سے کرنا تھا، انہوں نے اس کو بلا دیا ادھر سے کراچی سے سکر سے ادھر بھائی کیوں لے گا اپنے؟ ہم لوگ پہلے خاموش تھے، ہم لوگوں نے صبر کیا کرتے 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 ہم لوگ تنگ آ گئے۔ اگر ہم کو بتا ہم کدھر جائے یار؟ ابھی تو مجبور ہو گئے، ہمارے مولا نے سامان کو اللہ پاک جزا خیر دے، انہوں نے سوچ کر قدم کر اٹھا کر کے چلو بھائی ہم لوگ اسلام آباد جائیں گے، اپنا بھائی ہمارا یہ مطالبہ ہے، ہمارا یہ مطالبہ منظور کرے بھائی۔ سمجھ گیا پاپا صاحب بہت بہت شکریہ۔ مہربانی تابعدار، مہربانی۔